अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान वो वाहिद इस्लामी मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर बना और इसकी बुनियाद कलमा तैयबा पर रखी गई। लेकिन पाकिस्तान में दीन से दूरी और साइंस से नावाकिफियत हमारा एक ऐसा अलमिया है जिस पर जितना भी अफसोस किया जाए कम है। पाकिस्तानी अवाम इतनी मासूम है कि ये हर दौर में मजहबी और सियासी रहनुमाओं के हाथों बेवकूफ़ बनी है और बाकी रही से कसर इन जाली पीरों ने पूरी कर दी जो पाकिस्तान की हर गली मोहल्ले में दम दुरूद के नाम पर पाकिस्तानी अवाम के मान और इज्जतों को लूटते आ रहे हैं। आज जिस वाक़े का जिक्र हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं वो भी कुछ इस हवाले से है जब 70 की दिहाई में इंडोनेशिया से ताल्लुक़ रखने वाली एक खातून ने यह दावा किया कि इसके पेट में पलने और परवरिश से पहले अजान देने वाला बच्चा वक्त का आने वाला इमाम मेहदी है। इस खातून के पेट से आने वाली आवाज़ें क्या थी और बड़े बड़े मुमालिक के सरबराह इस औरत की कितनी इज्जत करते थे, लेकिन फिर जब वो पाकिस्तान आई तो क्या वाक़या पेश आया, इसके बारे में तफसील से बात करेंगे। लेकिन वीडियो की जानिब बढ़ने से कबल नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी का बटन भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। पाकिस्तान की तारीख में मजहब के नाम पर ऐसे कई मुज़ाहिका खेज वाक़यात पेश आ चुके हैं और अब भी वक्तन फवक्तन पेश आते रहते हैं जो न सिर्फ हमको बल्कि पूरी दुनिया को मुसलमानों पर हंसने का मौका फराहम करता है। ये सन 70 की बात है जब इंडोनेशिया में सदर सुहार्तो की हुकूमत थी और वहाँ की एक खातून जोरा पोना ने हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की वालदा होने का दावा कर दिया। इसका कहना था कि इसके रहम में परवरिश पाने वाला बच्चा हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम है क्योंकि इसके पेट से कान लगाकर सुनने पर अजान और तिलावत कुरान की आवाज आती है। यह आवाज जोरा फोना के पड़ोसी मोहल्ले से निकलकर पूरे शहर और फिर सारे इंडोनेशिया में जंगल की आग की तरह फैल गई। लोग जौक दर जौक इसका दीदार करने और फिर इसके पेट से कान लगाकर अजान की आवाज और तिलावत की आवाज सुनने के लिए आने लगे। जब ये खबर अखबारात के जरिए इंडोनेशियन हुकाम तक पहुंची तो सबसे पहले नायब सदर आदम मालिक ने जोरा को अपनी रिहाइशगाह पर मदऊ किया और इससे मुलाकात करके बाकायदा कान लगाकर अजान की आवाज सुनने का शर्त हासिल किया। और इसके बाद इंडोनेशिया के वजीर मजहबी अमूर मोहम्मद डेसलन ने जोरा से मुलाकात की और अपने बयान में कहा कि इमाम शाफी भी कई साल तक अपनी वालदा के रहम में रहे थे तो इमाम मेहदी क्यों रहम से अजान नहीं दे सकते। जोरा की शोहरत इंडोनेशिया से निकलकर पूरे आलम इस्लाम में फैल गई और कई इस्लामी ममालिक के सरबराहान ने जोरा को अपने मुल्क आने की दावत दी ताकि वो उनकी अवाम पर बरकत और फयूज हासिल कर सकें। आलम इस्लाम में खुशी की लहर दौड़ गई कि बस अब मुसलमानों के बुरे हालात का खात्मा होने ही वाला है, जिसके बाद पूरी दुनिया में इस्लाम और मुसलमानों को उरूज हासिल होगा और दुश्मनाने इस्लाम का खात्मा होगा। मुख्तलिफ मुसलमान ममालिक में जोरा फोना को सरकारी दावत पर बुलाने का सिलसिला शुरू हुआ तो पाकिस्तानी हुकूमत ने भी अवाम को गुमराही से बचाने और उनकी तवज्जो रोटी से हटाकर आखिरत की तरफ मरकूज करने की खातिर जोरा फोना को पाकिस्तान का सरकारी दौरा करने की दावत दे डाली और खातून को याया खान की हुकूमत ने खसूसी दावत देकर पाकिस्तान बुलाया और सरकारी मेहमान का दर्जा दिया। और न सिर्फ पाकिस्तानियों ने इसकी खूब आवभगत की बल्कि गैर शरई तौर पर इस औरत की इमामत में नमाज जुम्मा भी अदा कर डाली। और न सिर्फ हमारे पाकिस्तानी उलमा बल्कि इंडोनेशिया और आलम इस्लाम के जय्यद उलमा भी इसके झांसे में आ गए। और फिर कुछ यूं हुआ कि कराची की कई लाख की आबादी और तमाम मसालिक और मकातबे फिक्र के जय्यद उलमा जोरा फोना की इमामत में नमाज जुम्मा की अदायगी बजा लाई। रही बात जोरा फोना की इमामत में नमाज पढ़ने की तो इसे ज़ईफुल इत्तिकादी और जहालत ही कहा जा सकता है। अगर नाउज़ुबिल्लाह इमाम मेहदी इसके वतन में मौजूद भी थे तो इसकी इमामत में नमाज पढ़ने के लिए इनकी पैदाइश का इंतजार तो कर लिया जाता। ये बात किस कदर मुज़ाहिका खेज है वो अपनी टांगे के खाना काबा की तरफ खोलकर बैठ गई और इसकी टांगों के दरमियान माइक स्टैंड रखा जाता और अवाम उलमा और मशाइख समेत इसके पीछे इमाम मेहदी की इक्तिदा में नमाज अदा करते। मगर जोरा फोना की पाकिस्तान आमद के साथ ही
چند مذہبی شخصیات نے اس بات کی تصدیق چاہی کہ عورت کے پیٹ میں بچہ واقعی امام مہدی ہی ہے۔ چنانچہ سب نے باری باری خاتون کے پیٹ کے قریب کان لگا کر اذان سننے کے بعد پورے یقین کے ساتھ بیان کیا کہ اذان کی آواز عورت کے اندرونی حصوں سے آ رہی ہے اور بس پھر اب امام مہدی کی آمد ہے۔ اگر اس معاملے کا بغور جائزہ لیا جائے تو اس معاملے میں آپ مولانا صاحبان کو اس لیے قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے کیونکہ سن 70 میں ٹیپ ریکارڈر کوئی عام چیز نہ تھی، بلکہ پاکستان میں شاید ہی کوئی ٹیپ ریکارڈر استعمال کرتا تھا۔ لوگ صرف ریڈیو کو جانتے تھے یا کچھ بہت کم افراد ٹی وی استعمال کرتے تھے۔ دوسرا، اس زمانے میں جو ٹیپ ریکارڈر استعمال ہوتے تھے وہ اتنے بڑے ہوتے تھے کہ کوئی ان کو اپنی ٹانگوں کے درمیان نہیں چھپا سکتا تھا۔ تیسرا، مولانا صاحبان دین کے علم میں تو ماہر تھے لیکن اپنی سادہ لوحی اور جدید سائنسی ایجادات سے ناواقفیت کی بنا پر ان کا دھیان اس جانب قطعی نہیں گیا کہ انہوں نے صرف ریڈیو پاکستان پر بڑے بڑے ریکارڈر ہی دیکھے ہوں گے اور انہوں نے اذان کی آواز سن کر اس عورت کے پیٹ میں ہونے کے فتوے کی تصدیق کر دی۔ اس کی کوئی اور توجہ ان کی سمجھ میں نہیں آ سکی۔ دوسری بات، سن 1969 میں اولمپکس نامی مشہور کمپنی نے منی کیسٹ پلیئر پہلی بار مارکیٹ میں متعارف کروایا، لیکن یہ ایک خاص چیز تھی اور عام عوام اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی۔ اس قسم کے آلات یورپ اور جاپان میں لوگوں کی دسترس میں تھے۔ ان کو جیمز بانڈ ٹائپ فلموں میں بطور ایک نئی جاسوسی ایجاد کے لیے استعمال ہونے والی ڈیوائس کے طور پر دکھایا جاتا تھا اور فلم بینوں کے لیے یہ ایک حیرت انگیز چیز ہوتی تھی۔ شاید وہی منی پلیئر زورا فونا نے بھی استعمال کیا ہوگا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اے مسلمانوں، اگر تمہیں کوئی فاسق خبر دے تو تم اس کی اچھی طرح تحقیق کر لیا کرو، ایسا نہ ہو کہ نادانی میں کسی قوم کو نقصان پہنچاؤ اور پھر اپنے کیے پر پشیمان ہو۔ یہی ضعیف الاعتقادی ہم مسلمانوں کے لیے باعث زوال بنی، لیکن چند سائنسی سوچ رکھنے والے ڈاکٹروں کے لیے اس بات پر یقین کرنا مشکل تھا۔ چنانچہ انہوں نے صحیح صورتحال کو بھانپنے کی ٹھان لی، مگر زورا فونا انہیں ہر بار چکمہ دے کر نکل جاتی۔ مسلسل کوشش کے بعد ایک دن ایک میڈیکل کالج کے ڈاکٹر نے اسے قابو کر کے معائنہ کرنے میں کامیاب ہو ہی گئے اور تفتیش کے دوران زورا فونا کی ٹانگوں کے درمیان پھنسا ہوا منی ٹیپ ریکارڈر برآمد کر لیا۔ اس روز زورا فونا پاکستان سے براستہ انڈونیشیا بھاگ گئی اور پاکستانیوں نے مزید بے وقوف بننے کا عظیم موقع ہاتھ سے گوا دیا۔ بعد میں زورا فونا اور اس کی شیعہ میں گرفتار ہوئے اور انہوں نے قبول کیا کہ یہ سب انہوں نے دولت اور شہرت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا۔ اس تمام واقعے سے یہ بات ثابت ہوئی کہ آج کل کے علماء دین کو دینی علم کے ساتھ ساتھ جدید سائنسی نظریات اور ایجادات اور ان کے استعمال پر گہری نظر ہونی چاہیے تاکہ کوئی بھی ان ایجادات کا سہارا لے کر سادہ لوگ افراد کو دین کے معاملے میں بے وقوف نہ بنا سکے۔ یہ بھی دیکھیے کہ جس خاتون نے اپنے ملک کے صدر اور دیگر حکام بالا کو بے وقوف بنا دیا، اس کے سامنے پاکستان کے ضعیف الاعتقاد اور ایسے معاملات میں بے وقوف بننے کے لیے ہر وقت منتظر رہنے والی عوام کی کیا حیثیت تھی۔ تو دوستو، آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ جزاک اللہ۔